नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान, सेहत और तकवा की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह ताला। अब हम अल्लाह ताला की तौफीक और मदद के साथ सूरह बकरा आयत नंबर 79 का तर्जुमा और तफसीर देखते हैं। शुरू करते हैं सूरह बकरा आयत नंबर 79 के तर्जुमा से। तबाही है इन लोगों के लिए जो अपने हाथों से किताब लिखते हैं, फिर कहते हैं ये अल्लाह ताला की तरफ से है, ताकि इसके बदले में वो थोड़ी सी कीमत वसूल करें। बस इनके लिए तबाही है इस चीज़ की वजह से जो इनके हाथों ने लिखा है, और हलाकत है इनके लिए इसकी वजह से जो वो कमाते हैं। अब हम अल्लाह ताला की तौफीक से सूरह बकरा आयत नंबर 79 की तफसीर देखते हैं। वेल के बारे में बाज़ रिवायात में आता है कि ये जहन्नुम का वो तबका है जिससे जहन्नुम खुद भी पनाह मांगती है। बाज़ लोग उलमाए यहूद से शरई मसाइल दरियाफ़्त करते तो वो अपने पास से मसले घड़ के फ़तवा लिख देते और लोगों को यकीन दिलाते कि ये अल्लाह की तरफ से है और यही दीन का तकाज़ा है। इस तरह लोगों के मनपसंद फ़तवे देकर कुछ दुनियावी फ़वाइद हासिल कर लेते। अल्लाह ताला ने यहूद के जुल्म की वजाहत फरमाई है कि वो अपने हाथ से किताब लिखते हैं। इस तरह एक तरफ वो दीन को छुपा लेते हैं और दूसरी तरफ झूठी बात को अल्लाह से मंसूब करते हैं, और ये दोनों काम हलाकत हैं बिलाशुबा। फिर कहते हैं ये अल्लाह ताला की तरफ से है, यानी वो अपने पैरोकारों से ही कहते हैं कि ये जो चीज़ तुम्हारे पास है, ये जिसे अल्लाह ताला ने सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल किया, वो तौरात के बारे में कहते हैं, इसके साथ कि वो अपने हाथों से लिखते हैं और अल्लाह ताला की तरफ झूठ मंसूब करते हैं। ये सफ़ातुल तफ़ासीर हवाला नंबर 63/1 है। अल्लाह ताला ने इन लोगों को सख्त तनबीह की है जो अल्लाह ताला की किताब में तहरीफ़ करते हैं, ताकि इसके बदले वो थोड़ी सी कीमत वसूल करें, कि वो इस तहरीफ़ के बदले थोड़ी सी कीमत ले लें। अल्लाह की किताब के मुकाबले में जो पूरी ज़मीन की दौलत हो तो वो भी कम है। यहूदी आलिम अपने इल्म से दुनिया कमाते थे, वो आवाम को मुफ्त जन्नत हासिल करने के तरीके बताते थे। इससे इनके ऊपर नजरानों की बारिश कर दी जाती थी और ये लोग मुफ्त जन्नत के बदले इन उलमा को मुफ्त दुनिया फराहम कर देते थे। अल्लाह ताला ने इसी के बारे में फ़रमाया कि इनकी ये कमाई इनके लिए हलाकत का बायस है। यहूदी आलिम किताब की पैरवी करने के हुक्म को तब्दील करके ऐसे मशवरे दिया करते थे जिसके ज़रिए लोग अपना जुर्म छुपा सकें, या जिसकी वजह से लोग अपनी माज़रत पेश कर सकें और अपने गुनाहों पर पर्दा डालकर मुतमईन हो सकें। और वो कहते थे कि ये सब दीन के मुताबिक है, और इस पर लोगों से भारी नजराने वसूल करते ताकि वो इन्हें दीनदार साबित कर सकें। किताब के बदले में लोग माल, शोहरत और इक़्तिदार हासिल करते थे। बुखारी की रिवायत नंबर 7542 है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया कि अहले किताब तौरात को इब्रानी में पढ़ते और मुसलमानों के लिए इसकी तफसीर अरबी में करते थे। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम ना अहले किताब की तस्दीक करो और ना इसकी तकज़ीब करो, बल्कि कहो कि हम अल्लाह ताला और इसकी तमाम नाजिल की हुई किताबों पर ईमान लाए हैं। बुखारी हवाला नंबर 7363 है। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया कि तुम अहले किताब से किसी चीज़ के बारे में क्यों पूछते हो, जबकि तुम्हारी किताब जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई वो ताज़ा भी है और महफूज भी, और तुम्हें इसने बता भी दिया है कि अहले किताब ने अपना दीन बदल डाला और अल्लाह ताला की किताब में तब्दीली कर दी और इसे अपने हाथ से आज खुद बनाकर लिखा और कहा कि ये अल्लाह अज़्ज़ा व जल की तरफ से है, ताकि इसके ज़रिए दुनिया का थोड़ा माल कमा लें। तुम्हारे पास जो इल्म है वो तुम्हें इनसे पूछने से मना करता है,
واللہ میں تو نہیں دیکھتا کہ اہل کتاب میں کوئی تم سے اس کے بارے میں پوچھتا ہو جو تم پر نازل کیا گیا۔ اب آیت کے اگلے حصے کی طرف بڑھتے ہیں۔ بس ان کے لیے تباہی ہے اس چیز کی وجہ سے جو ان کے ہاتھوں نے لکھا ہے، اور ہلاکت ہے ان کے لیے اس کی وجہ سے جو وہ کماتے ہیں۔ اس کے بدلے ان کے لیے ہلاکت اور تباہی اور بربادی ہے۔ بس ان کے لیے تباہی اس چیز کی وجہ سے تھی جو ان کے ہاتھوں نے لکھا تھا۔ رب العزت نے فرمایا کہ جو بھی ایسی باتیں اور احکام لکھ کر دے رہے ہیں جو تورات میں نہیں اتارے گئے، اور لوگوں کے من پسند فتوے دینے کی وجہ سے جو دنیاوی فوائد، مال، عزت، شہرت جو بھی وہ حاصل کر رہے ہیں، اس کے بدلے ان کی ہلاکت، ان کی تباہی اور ان کی بربادی ہے۔ تیسیر الرحمن حوالہ نمبر 48/1 ہے۔ شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگرچہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ان یہود علماء کی مذمت کی ہے جو تورات کی آیات کو بدل دیتے تھے، لیکن دین اسلام کے آنے کے بعد بھی ان لوگوں کو بھی شامل ہے جو بدعتوں کو صحیح ثابت کرنے کے لیے قرآن و سنت میں تحریف کرتے ہیں۔ استغفر اللہ۔ اب ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد کے ساتھ سورہ بقرہ آیت نمبر 80 کا ترجمہ اور تفسیر دیکھیں گے۔ شروع کرتے ہیں سورہ بقرہ آیت نمبر 80 کے ترجمہ سے۔ اور انہوں نے کہا جہنم کی آگ ہمیں ہرگز نہیں چھوئے گی مگر گنے ہوئے چند دن۔ کہہ دو کیا تم نے اللہ تعالیٰ سے کوئی عہد لے رکھا ہے تو وہ اپنے عہد کی خلاف ورزی کبھی نہیں کرے گا، یا تم اللہ تعالیٰ پر ایسی بات کہتے ہو جو تم نہیں جانتے۔ اب ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد کے ساتھ سورہ بقرہ آیت نمبر 80 کی تفسیر دیکھتے ہیں۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہود کی خوش فہمی دور کی ہے۔ یہود کا آخرت کے بارے میں عقیدہ تھا کہ آگ صرف چند دن تک ہمیں چھوئے گی، پھر ہمیں اللہ تعالیٰ کا لاڈلا ہونے کی وجہ سے آگ سے نکال لیا جائے گا۔ یہودی کہتے تھے کہ دنیا کی عمر 7000 سال ہے اور ہم 1000 سال کے بدلے ایک دن دوزخ میں رہیں گے، اس لحاظ سے جہنم میں ٹوٹل 7 دن رہیں گے۔ یہ ان کا عقیدہ تھا۔ کچھ یہودیوں کا خیال یہ تھا کہ چونکہ بچڑے کی عبادت کی مدت 40 دن تھی، اس لیے ہمیں جہنم میں بھی صرف 40 دن کے لیے ڈالا جائے گا، اور ان کا عقیدہ تھا کہ اللہ تعالیٰ کے چہیتے ہونے کی وجہ سے ہم بچ جائیں گے، اور یہ عقیدہ ہی ان کی آخرت کو تباہ کر گیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو کسی بھی قسم کی رعایت دینے کی تردید کرتے ہوئے کہا، کہہ دو کیا تم نے اللہ تعالیٰ سے کوئی عہد لے رکھا ہے تو وہ اپنے عہد کی خلاف ورزی کبھی نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ان سے سوال کر رہے ہیں کہ کیا میں نے تم سے کوئی وعدہ کیا تھا کہ میں تمہیں زیادہ عذاب نہیں دوں گا؟ اور اگر اللہ تعالیٰ نے وعدہ کر رکھا تھا تو وہ یقیناً ایسا نہیں کرے گا، اور اگر اللہ تعالیٰ نے اس بارے میں کچھ بھی نہیں فرمایا اور یہ سب ان کے ذہن کی اختراع ہے تو ان کا بچنا ناممکن ہے۔ یا تم اللہ تعالیٰ پر ایسی بات کہتے ہو جو تم نہیں جانتے، یعنی کیا تم ایسی بات کہتے ہو جس کی حقیقت سے خود بھی لا علم ہو؟ علم کے بغیر اللہ تعالیٰ سے کوئی بات منسوب کرنا بہت بڑا گناہ ہے۔ یہودیوں کا عقیدہ خراب تھا، اسی لیے وہ گناہ کر کے بھی مطمئن رہتے تھے۔ ان کے اندر خوش خیالی تھی کہ ہماری نافرمانیوں کے باوجود اللہ ہمیں کبھی نہیں پکڑے گا، کیونکہ ان کو یہ غلط فہمی تھی کہ نبیوں کی اولاد کو اللہ پاک کبھی آگ کے حوالے نہیں کریں گے۔ ایسے لوگ سچی دعوت سے بیزار رہتے تھے۔ یہود کے علماء اللہ کا کلام سن کر، سمجھ کر، جان بوجھ کر بدل ڈالتے تھے۔ وہ منافق تھے اور حق کو چھپاتے تھے۔ اپنے ہاتھوں سے اللہ کی کتاب کو اپنی زندگیاں آسان کرنے کے لیے بدل دیتے تھے۔ جو احکامات ان کو عمل میں مشکل لگتے ان کو بدل کر آسان کے ساتھ تبدیل کر دیتے، اور کتاب میں رد و بدل پر معاوضہ حاصل کرتے تھے، اور وہ بے بنیاد امیدوں پر زندہ تھے۔ وہ کتاب کے احکامات کے بجائے وہم و گمان پر چلتے تھے، کتاب کا علم نہیں رکھتے تھے، اور ان کے عقیدے کی خرابی کہ جہنم کی آگ ہمیں ہرگز نہیں چھوئے گی اور آخرت کا گھر ہمارے لیے ہے، انہیں لے ڈوبی۔